अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं कामरान। आज जो कहानी मैं आपको सुना रहा हूं ये इमरान नामी एक लड़के की है। आइए इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं, क्योंकि कुछ तजर्बे ऐसे होते हैं जो इंसान को अंदर ही अंदर खाते रहते हैं। अगर इन्हें लफ्ज़ों की शक्ल ना दी जाए तो वो यादें नहीं रहती, रूह का अजाब बन जाती हैं। ये कहानी कोई जिन भूत या रिवायती असेब की नहीं है, ये कहानी इंसानों की है, और शायद इसीलिए ज़्यादा खौफनाक है। दोस्तों, कराची में कुछ कॉलोनियाँ ऐसी हैं जो दिन में आम सी लगती हैं, मगर रात को इनकी फ़िज़ा ही बदल जाती है। मेरी कॉलोनी भी इन्हीं में से एक थी। ये डिफेंस के पुराने हिस्से के साथ वाक़या एक दरमियाने तबके की कॉलोनी थी। कुशादा मगर खामोश सड़कें, एक जैसे डिज़ाइन के घर, हर घर के बाहर लोहे का एक गेट, छतों पर पानी की टैंकियाँ, और हर दूसरे घर के सामने एक मोटरसाइकिल और कोई ना कोई गाड़ी। मैं इसी कॉलोनी के एक पुराने मगर साफ सुथरे डबल स्टोरी घर के ऊपर वाले हिस्से में रहता था। नीचे कोई और किराएदार रहते थे, मगर ऊपर वाली मंजिल पिछले 3 साल से मेरी थी। मेरे दिन दफ्तर में गुजरते और रातें रातें बस गुजर ही जाती थीं। एक लंबे रिश्ते में जुड़े रहने के बाद उस रिश्ते के टूटने पर जिंदगी जैसे रुक सी गई थी। ना मुकम्मल उदासी, ना मुकम्मल सुकून, बस एक मुस्तकिल खला। नींद दुश्मन बन चुकी थी। रात के 2-2:30 बजना मेरे लिए मामूल था। इसी खला में एक रात मैंने वो गलती की जो शायद हम में से अक्सर ने कभी न कभी की है। जी हाँ, डेटिंग ऐप। वो रात भी आम सी थी। पंखा चल रहा था, बाहर गली में कहीं दूर कोई कुत्ता भौंक रहा था, और मेरे फ़ोन की स्क्रीन की रोशनी मेरे चेहरे पर फैली हुई थी। बेमकसद स्क्रॉल करते करते मैं एक इश्तिहार पर रुक गया। फील लेस अलोन टुनाइट। मैंने हंसते हुए सोचा, कैसे जान लिया इसने। मैंने ऐप डाउनलोड कर ली। नाम नाम था शबे तन्हाई। रजिस्ट्रेशन का अमल तेज़ रफ्तार था। नाम, उम्र, तस्वीर, और फिर वो मरहला जिसे हम सब नज़रअंदाज कर देते हैं। लोकेशन, माइक, मीडिया, वीडियो, बैकग्राउंड एक्सेस। मैंने एक लम्हे को भी कुछ नहीं सोचा, सबको अलाउ कर दिया। पहले चंद दिन बिल्कुल खामोशी रही। कोई ख़ास मैच नहीं, चंद रस्मी सलाम दुआएं बस। फिर तीसरी या चौथी रात ठीक 1:20 पर फ़ोन वाइब्रेट हुआ। लिखा हुआ आया, महक, इट्स अ मैच। उसका नाम महक था। मैंने प्रोफाइल खोली तो अजीब सी बेचैनी हुई। तस्वीरें बहुत कम थी, मगर बहुत सोच समझ कर लगाई गई थी। पहली तस्वीर खुले बाल, जिसमें आधा चेहरा नज़र आ रहा था। पीछे लकड़ी के बेड का हेडबोर्ड और नीले बल्ब की मध्यम रोशनी। दूसरी तस्वीर एक हाथ, सफ़ेद रंग का मग और नीले रंग से लिखा था MK। तीसरी तस्वीर में खिड़की के पर्दे और खिड़की के शीशे पर बारिश के कतरे। बायो में सिर्फ एक लाइन लिखी थी, रातें लंबी होती जा रही हैं। मैंने खुद को रोका, मगर उंगली खुद ब खुद चल पड़ी। मैंने सलाम किया, जवाब फ़ौरन आया, वालेकुम अस्सलाम, आप रातों को जागते हैं? मैं चौंका। हाँ, काफ़ी ज़्यादा। महक, अच्छा है। मैं भी 1 से 3 बजे के दरमियान ही ज़िंदा लगती हूँ। मैंने लाशऊरी तौर पर घड़ी देखी। 1:20 थे। इसी लम्हे मुझे कुछ अजीब महसूस हुआ, मगर मैंने नज़रअंदाज कर दिया। हम आम सी बातें करते रहे, मुख्तलिफ बातें जो मामूली नहीं थी। अगली 3 रातें वही वक्त, वही पैटर्न। महक कभी दिन में ऑनलाइन नहीं होती थी, हमेशा रात 1 से 3 बजे के दरमियान ऑनलाइन होती थी। इसकी बातें बहुत हद तक अजीब और ज़ाती होती थी। आज आप देर से टाइप कर रहे हैं। दफ्तर का दिन भारी था। मैं चौंक कर पूछता,
تمہیں کیسے اندازہ ہوا؟ کچھ لمحے بعد جواب آتا، لفظوں کے بیچ تھکن محسوس ہو رہی تھی اور ساتھ ہی ایک کالے رنگ کا دل بنا ہوتا۔ میں نے ہنسنے کی کوشش کی مگر دل کے اندر کہیں کچھ کھٹکا سا ہوا۔ چوتھی رات اس نے ایک ویڈیو بھیجی، صرف 2 سیکنڈ کی، کھڑکی کے اوپر بارش کے قطرے اور کہیں دور سے رکشے کی آواز۔ میں نے پوچھا، یہ کہاں کا منظر ہے؟ جواب آیا، وہ جگہ جہاں شور کم ہو جاتا ہے۔ اگلے دن دوپہر میں ایک میسیج آیا، آپ کی کھڑکی کے پردے بہت پتلے ہیں، روشنی باہر تک جاتی ہے۔ میں چونک اٹھا، میرے ہاتھ ٹائپ کرتے کرتے رک سے گئے۔ میں نے چاروں طرف دیکھا، میں اپنے بستر پر تھا۔ کھڑکی کے پردے واقعی بہت پتلے تھے۔ میں نے مذاق میں لکھا، تم کہاں بیٹھی ہو؟ سامنے والے گھر میں؟ جواب آیا، تمہارے خوابوں میں۔ اسی رات اس نے ایک تصویر بھیجی۔ میں نے زوم کیا تو سانس جیسے رک سی گئی۔ تصویر کے کونے میں بیڈ کے ہیڈ بورڈ پر ایک چھوٹا سا سٹار بنا ہوا تھا، بالکل ویسا ہی سٹار جیسے میں نے ایک دن بوریت میں اپنے بیڈ کے ہیڈ بورڈ پر بنایا تھا۔ میں نے بے اختیار اٹھ کر ہاتھ بڑھا کر دیکھا، نشان موجود تھا مگر مدھم سا، مگر اس تصویر میں بالکل نیا لگ رہا تھا۔ میں نے کہا، یہ ایک تصویر کہاں کی ہے؟ مہک بولی، تمہارے کمرے جیسا ایک کمرہ ہے۔ میرے اندر پہلی بار خوف نے باقاعدہ حقیقت کی شکل لے لی۔ میں نے ایپ بند کر دی اور اپنی پرائیویسی سیٹنگز چیک کی۔ سب بند تھا مگر دل مطمئن نہیں ہو رہا تھا۔ اگلی رات ٹھیک 2 بجے ایک میسج مہک کی طرف سے آیا، آج آپ ایدھی سینٹر کی طرف کیوں مڑے تھے؟ میری ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد لہر سی دوڑ گئی۔ میں واقعی پہلے آدھا راستہ اس طرف مڑا تھا، لیکن پھر ٹریفک کی وجہ سے راستہ بدل لیا تھا۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ایک لوکیشن پن آیا اور ایک جملہ لکھا تھا، یہ کالونی تمہیں اکیلی لگتی ہے مگر ہے نہیں۔ میں نے دیکھا تو یہ میری ہی کالونی کی پن لوکیشن تھی۔ اسی لمحے میں نے کھڑکی سے پردہ اٹھا کر باہر دیکھا۔ گلی خالی تھی، لیکن ایک بلیک رنگ کی کار دور ہیڈ لائٹس بند کیے کھڑی تھی اور اندھیرے کا حصہ لگ رہی تھی۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جب پہلی بار مجھے یقین ہوا کہ یہ کہانی اب صرف فون تک محدود نہیں رہی۔ میں کھڑکی کے پردے کے پیچھے کھڑا تھا، دل تیز دھڑک رہا تھا۔ بلیک کار ساکن کھڑی تھی، جیسے کسی نے وقت کو روک لیا ہو۔ نہ انجن کی آواز، نہ ہیڈ لائٹس، نہ کوئی حرکت، صرف اندھیرا اور اندھیرے میں ایک گاڑی۔ میں نے خود کو تسلی دی، شاید کسی نے گاڑی کھڑی کی ہوگی اور کہیں گیا ہوگا یا فون پر بات کر رہا ہوگا، مگر مسئلہ یہ تھا کہ وہ گاڑی کافی دیر تک وہیں ویسے ہی کھڑی رہی۔ پھر اچانک اس کے اندر ایک مدھم ایسی روشنی جلتی بجھتی نظر آئی جیسے موبائل سکرین کی ہوتی ہے۔ اسی لمحے فون وائبریٹ ہوا۔ لکھا تھا، مہک، پردہ ذرا ہٹا کر دیکھو، بس تھوڑا سا۔ میرے ہاتھ کانپ گئے۔ میں نے جواب نہیں دیا، مگر میں نے پردہ ذرا سا سرکایا۔ کار کی فرنٹ سیٹ پر کوئی بیٹھا تھا۔ چہرہ واضح نظر نہیں آ رہا تھا، بس اتنا محسوس ہوتا تھا کہ وہ شخص سیدھا میرے گھر کی طرف دیکھ رہا تھا۔ میں نے فوراً پردہ بند کر دیا۔ دل چاہا چیخوں مگر آواز گلے میں پھنس کر رہ گئی۔ اگلے دن میں نے کالونی کے چوکیدار غلام رسول سے بات کی۔ 50 کے قریب عمر، دبلا پتلا پٹھان، ہمیشہ ٹوپی پہنے رہتا۔ میں نے پوچھا، کل کی رات گلی میں کوئی گاڑی کافی دیر تک کھڑی رہی تھی؟ اس نے کہا، جی صاحب، ایک بلیک رنگ کی کار تھی۔ میرا دل جیسے بیٹھ سا گیا۔ کس کی تھی؟ پٹھان چوکیدار نے نظریں چرائی۔ صاحب، یہاں اکثر باہر کے لوگ آتے رہتے ہیں، خالی گھروں کے چکر میں۔ میں نے چونک کر پوچھا، کون سے خالی گھر؟ وہ انگلی سے گلی کے آخری موڑ کی طرف اشارہ کرنے لگا، وہ سامنے والا، اور وہ اس کے ساتھ والا بھی۔
पिछले 6 महीने से बंद है। मैंने इधर देखा, मैं रोज़ इसके सामने से गुजरता था, मगर मैंने कभी गौर नहीं किया था। 2 घर बिल्कुल बंद, पर्दे हटे हुए, मगर अंदर बहुत अंधेरा था। उसी रात महक का अंदाज बदल गया। अब वो सवाल नहीं करती थी, मगर राज बयान करती थी। तुम दरवाज़ा बंद करके सोते हो, मगर तुम्हारी खिड़की का लॉक ढीला है। मेरे हाथों से फ़ोन तकरीबन गिर गया। मैंने पूछा, ये सब क्या है? तुम कौन हो? तुम मुझे डरा रही हो? कुछ देर खामोशी रही, फिर जवाब आया, डर कैसा? मैं तो बस बता रही हूँ कि कोई है जो कुछ देख सकता है। मैंने पहली बार सख्त लहजे में लिखा, तुम मेरे घर के बारे में इतना कैसे जानती हो? इस बार जवाब आने में कुछ वक्त लगा। फिर एक तस्वीर आई, मेरे घर के बाहर की, मेन गेट के साथ लगा हुआ नीला नंबर प्लेट। और तस्वीर ऐसे एंगल से ली गई थी जैसे कोई सामने वाले खाली घर की छत पर खड़ा हो। मेरे जिस्म में सनसनी सी दौड़ गई। फिर मैक का मैसेज आया, कॉलोनी में रहते हो? यहाँ सब एक दूसरे को देख लेते हैं। इस रात मैं सो नहीं सका। 2:29 पर मेरी आंख खुद ब खुद खुल गई। फ़ोन पर कोई नोटिफिकेशन नहीं था, मगर गली से हल्की सी आवाज़ आई, जैसे किसी ने कंक्रीट पर कदम रखा हो, कोई गली में चल रहा हो। मैं सांस रोके रोके उठा। फिर गेट के बाहर किसी के खांसने की आवाज़ आई। मैं आहिस्ता आहिस्ता खिड़की की तरफ बढ़ा, पर्दा हटाया। कोई नहीं था। गेट के पास जूतों की मिट्टी के ताज़ा निशानात थे। अगली रात दरवाजे पर दस्तक हुई, ठक ठक। मैं साकित रह गया। फ़ोन फौरन वाइब्रेट हुआ। मैक का मैसेज था, दरवाज़ा मत खोलना, ये दस्तक तुम्हारे लिए अच्छी नहीं है। मेरी सांसें तेज़ होने लगी। दस्तक दोबारा हुई, मगर इस बार ज़रा ज़्यादा तेज़ ज़ोर की आवाज़ थी, ठक ठक ठक। मैं दरवाजे के पीछे से पूछा, कौन है? कोई जवाब नहीं आया। फ़ोन पर एक और मैसेज आया, महक थी, अगर आवाज़ दोगे तो वो समझेंगे तुम जाग रहे हो। मैंने खुद को दीवार से लगा लिया। कुछ लम्हों बाद कदमों की आवाज़ दूर होती गई। अगले दिन मैंने मोहल्ले के एक पुराने रिहायशी से बात की। उन्होंने आहिस्ता आवाज़ में कहा, बेटा, ये कॉलोनी पहले बहुत पुरसकून थी। फिर कुछ लोग आए, किराए पर घर लिए और फिर खामोशी से चले गए। अब वो घर खाली रहते हैं। मैंने पूछा, कौन लोग? उन्होंने मेरी आंखों में देखकर कहा, जो रातों को जागते थे। मेरी रीढ़ की हड्डी ठंडी हो गई और खौफ की लहर दौड़ने लगी। इसी रात महक ने खुद बात छेड़ी। महक, क्या तुमने कभी सोचा है कि डेटिंग ऐप सिर्फ मिलाने के लिए नहीं होती? मैंने पूछा, फिर किस लिए? महक, आदतें जानने के लिए, नींद के औकात, अकेलापन, घरों की साख्त, खिड़कियां, पर्दे। मैं घबरा गया। मैंने फ़ौरन लिखा, तुम कौन हो? काफ़ी देर बाद जवाब आया, हम देखते हैं, हम देखने वाले हैं। और तुम देखने में आसान थे। इसी लम्हे खिड़की के बाहर सामने वाले खाली घर की छत पर एक साया सा चलता नजर आया। मैंने डर के मारे अपनी चीख दबाई। फ़ोन पर एक और मैसेज आया, मगर मैंने मैसेज नहीं खोला। मैंने ऐप खोली, चैट डिलीट की, प्रोफाइल ब्लॉक कर दी और ऐप को भी डिलीट कर दिया। लेकिन जो लोग समझते हैं कि ब्लॉक करने से कोई ताल्लुक़ ख़त्म हो जाता है, वो बहुत बड़ी गलती पर होते हैं। इसी रात 2 बजे मेरे फ़ोन पर एक नोटिफिकेशन आया। ये डेटिंग ऐप का नहीं था, ये व्हाट्सएप का मैसेज था। अननोन नंबर था और एक वॉइस नोट, दौरानिया 20 सेकंड। मैंने कांपते हाथों से वॉइस प्ले का बटन दबाया। पहले चंद सेकंड खामोशी थी, फिर मेरे कमरे के पंखे की आवाज़ और आखिर में महक की आहिस्ता सी, तकरीबन सरगोशी जैसी आवाज़। हम ऐप पर ख़त्म नहीं होते, ऐप तो सिर्फ दरवाज़ा होती है। मेरा दिल जैसे सीने से निकल आया हो। घर के अंदर कोई था। मैंने कमरे की लाइट्स ऑन कर दी। घर के हर कोने को देखा, कमरे में देखा, मगर कहीं कुछ नहीं था।
مگر پھر میری نظر چھت پر گئی۔ جہاں ایگزاسٹ فین لگتا تھا وہاں گرل کے کنارے ایک بالکل باریک سا سوراخ تھا، ایسا سوراخ جو عام نظر سے بچ جائے اور عام نظر سے دیکھنے پر نظر نہ آئے مگر کیمرے کے لیے کافی ہو۔ میں نے فوراً چوکیدار کو بلایا۔ وہ آیا، اس نے اوپر دیکھا اور صرف اتنا بولا، صاحب یہ کیمرہ ہے۔ میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اسی دن میں نے ہمت کی اور سامنے والے خالی گھر میں داخل ہوا۔ دروازہ بند تھا، اندر ہوا میں نمی اور بند کمروں کی بو جیسی بو تھی۔ فرش پر جوتوں کے نشانات، دیوار کے ساتھ ایک فولڈنگ کرسی اور کھڑکی کے پاس ٹرائی پوڈ کے نشانات تھے۔ چھت کی طرف لگے سوراخ میرے گھر کی سیدھ میں تھے۔ مجھے سب سمجھ آنے لگا۔ یہ کوئی ایک پاگل لڑکی یا کوئی ڈیٹنگ ایپ کا سسٹم نہیں تھا، یہ ایک پورا سسٹم تھا، ایک ایسا سسٹم جو کہ ڈارک ویب جیسا تھا۔ اسی شام ایک پرانے فون پر جو لفافے میں میرے دروازے کے نیچے سے اندر آیا تھا، 6:55 پر ایک کال آئی، مردانہ آواز، بہت پرسکون۔ آپ بہت تیزی سے سب کچھ سمجھ گئے، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ میں نے چیخ کر کہا، تم لوگ کون ہو؟ کیوں مجھے تنگ کر رہے ہو؟ وہ ہنسا، ہم وہ ہیں جو ڈیجیٹل دنیا کے شور میں خاموش لوگوں کو سنتے ہیں۔ میں نے پوچھا، مہک کون ہے؟ کچھ لمحوں خاموشی رہی، پھر جواب آیا، مہک ایک نام ہے، جیسے کل کوئی اور نام ہوگا، اور کال کٹ گئی۔ اسی رات 2:30 پر ایک تصویر آئی۔ یہ تصویر میرے ٹی وی لاؤنج کی تھی اور تصویر میں خود بیٹھا تھا، لیکن یہ تصویر میرے سامنے سے نہیں لی گئی تھی بلکہ میرے پیچھے سے لی گئی تھی۔ کیپشن تھا، ہم یہاں ہمیشہ تمہارے پاس ہوتے ہیں، تم نے اب بس دیکھنا ہے۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا، کمرہ خالی تھا، مگر مجھے یقین ہو چکا تھا کہ میں یہاں اکیلا نہیں ہوں، کوئی مجھے دیکھ رہا ہے۔ میں نے اپنے کچھ کپڑے اور اپنی کچھ ضروری چیزیں ایک بیگ میں ڈالی اور اسی رات میں نے وہ گھر چھوڑ دیا۔ نہ پولیس میں رپورٹ کرائی، نہ کوئی شور شرابہ کیا، نہ کسی کو کچھ بتایا، کیونکہ کچھ باتیں اگر زبان پر لاؤ تو وہ مزید خراب ہو جاتی ہیں۔ وہ دن اور آج کا دن میں نے پھر دوبارہ ڈیٹنگ ایپس استعمال نہیں کی۔ آج بھی اکثر 1 سے 2 بجے کے درمیان میری آنکھ خود بخود کھل جاتی ہے اور کبھی کبھی فون کی سکرین بند ہونے کے باوجود مجھے لگتا ہے کہ کوئی آن لائن ہے، کہیں کسی خالی گھر میں، کسی کھڑکی کے پیچھے کوئی مجھے دیکھ رہا ہے اور بس دیکھ رہا ہے۔ دوستو، یہ کہانی کسی جن کی نہیں تھی، یہ انسان کی کہانی تھی۔ انسان جو اگر کچھ دیکھنے کے عادی ہو جائیں تو پھر احساس کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ یاد رکھیے، ہر میچ صرف محبت کے لیے نہیں ہوتا، کچھ میچ نگرانی اور دیکھنے کے لیے بھی ہوتے ہیں، اور کبھی کبھی پرائیویسی صرف ایک وہم ہوتی ہے، اصل میں کوئی آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی کہانی ہے تو مجھے ضرور شیئر کریں، مگر سوچ سمجھ کر، کیونکہ کچھ لوگ سننے کے لیے ہمیشہ تیار ہوتے ہیں۔